आगे वापस आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदेद। और सुबह से जब मैं आपसे बातें कर रही हूँ तो कहीं पे हम मौसम खुशगवार होने की बात कर रहे हैं, कहीं हम बात कर रहे हैं कि भाई ग्रोसर्स जो हैं वो स्ट्राइक पे जाने की बात हो रही है। फिर हम बात करते हैं कि हेपेटाइटिस डे सेलिब्रेट किया गया, उसमें आगाही दी गई आपको। इतवार का दिन था, 28 जुलाई थी। हमारी मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन आज हमारी मुलाकात हुई तो हमने कोशिश की कि आपको हेपेटाइटिस के बारे में बताया जाए कि किस तरीके से है आप उससे बच सकते हैं, किस तरह एहतियात कर सकते हैं। और इन तमाम चीज़ों के साथ साथ एक ऐसी चीज़ जिसका हर वक्त जिक्र हो रहा है, हर कोई चाहता है कि वो बेहतर से बेहतर नज़र आए। हर इंसान की ख्वाहिश होती है और वो अपने आप को ना सिर्फ ये चाहता है कि बेहतर से बेहतर नज़र आए, बल्कि उसकी ख्वाहिश होती है उसकी स्किन जो है वो सबसे बेहतर नज़र आए, ग्लोइंग हो और उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि जब आपको स्किन के कोई इश्यूज़ होते हैं, जिल्द की कोई अमराज होते हैं, तो आप बहुत मुश्किल में आ जाते हैं। तो ऐसे में आपका साथ जो आजकल डॉक्टर्स दे रहे हैं, जो डर्माटोलॉजिस्ट दे रहे हैं, तो उनको हम यही कहते हैं कि ब्लेसिंग है। और लोगों को इतनी अवेयरनेस आ गई है कि अगर कोई स्किन का इशू है तो वो जाके डर्माटोलॉजिस्ट से मिलते हैं। तो इसी तरह मैं भी बहुत सारी डर्माटोलॉजिस्ट हैं, उनसे मिलती रहती हूँ और कोशिश मेरी यही होती है आप लोगों के लिए मिलती रहती हूँ, ख़ास तौर से इस प्रोग्राम के थ्रू, ताकि आप लोग जो हैं हमारी इस कोशिश को कामयाब बना सकें। और हमारी कोशिश जब भी कामयाब होती है जब आपके जानने के लिए जो सवालात होते हैं, जो जवाबात आप जानना चाहते हैं, जो सवालात हमारे पास आते हैं, आपको हम सही जवाब दे सकें। तो बात यहाँ पे करूँगी कि हम बात करेंगे स्किन इश्यूज़ पे भी, लेकिन स्किन इश्यूज़ के साथ साथ आजकल हर कोई चाह रहा है कि भाई उसकी ग्लास स्किन भी हो, ग्लोइंग भी हो। और जो हम देख रहे हैं कि ज़्यादातर आपकी जब वीडियोज़ वायरल होती हैं तो उसमें हम जो स्टार्स होते हैं, सेलिब्रिटीज़ होती हैं, वो हमें हर वक्त खूबसूरत और बने संवरे किस तरह नज़र आते हैं, ये सब हम जानेंगे। क्या ये डर्माटोलॉजिस्ट का हाथ है या फिर कोई और चीज़ इसमें काम करती है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जो गेस्ट हैं मैं चाहूँगी उनसे आपका तारुफ करवाऊँ। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर लाइबा शेख। हमेशा कोशिश होती है उनकी भी इस प्रोग्राम में आके कि आप लोगों को गाइड करके जाएँ। इस डर्माटोलॉजिस्ट हैं और एस्थेटिक फिजिशियन हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर लाइबा, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। और जब आप आ जाती हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हम जो बातें करते हैं तो उससे हमारी जो ख़वातीन है ख़ास तौर से उन्हें अवेयरनेस होती है और वो जानती है कि हमें किसके पास जाना चाहिए, किसके पास नहीं। क्योंकि स्किन जो है उससे ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ कोई भी नहीं और है। हम भी आई एम रियली थैंकफुल कि आप इस प्लेटफॉर्म पे बुलाती हैं एंड वी ट्राई आवर बेस्ट कि हम हेल्प कर सकें ताकि वो भी सही लोगों के पास और सही चीज़ें करवाएं। सही, और आज भी हमारी यही कोशिश होगी लाइबा। और हमारे साथ एक और भी बहुत प्यारी सी जो है डर्माटोलॉजिस्ट हैं, उनसे मिलते हैं और उनसे ही बात करते हैं। उन्हें भी सुबह बखैर कहते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर अम्बरीन मंसूर, PMDC वेरीफाइड डर्माटोलॉजिस्ट हैं और एस्थेटिक फिजिशियन हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अम्बरीन, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक। पहले तो थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी अगेन। आपको सुबह खैर। और मैं यही कह रही थी कि जब मेरे इर्द गिर्द डर्माटोलॉजिस्ट आके बैठती हैं तो मेरी ख्वाहिश ये होती है कि मैं एक पेशेंट बन के जो है, क्योंकि सामने वाला जो आपको देख रहा है वो यही चाहता है कि मैं उनकी ज़बान बन के जो हूँ बोलूँ। तो बात यहीं से मैं स्टार्ट करती हूँ। चले आपसे स्टार्ट करते हैं डॉक्टर अम्बरीन। एक ही सवाल है लेकिन दोनों से ही मैं पूछूंगी। वो सवाल यही है कि एक ख़ास तौर से फीमेल को जो है, फीमेल को ज़्यादा है कि भाई मेरी ग्लास स्किन हो और स्पॉटलेस हो। हर वक्त हम देखते हैं कि फेस वॉश के भी वही ऐड आ रहे हैं, क्रीम्स भी हम देखते हैं कि सब तरफ ये चीज़ बात हो रही होती है। तो ये क्या स्पॉटलेस और ये बेदाग स्किन ये किस तरह होती है, क्या कहेंगी आप? अच्छा, बेदाग स्किन जो है वो तो पॉसिबल है, ठीक है ना। अब बहुत ज़्यादा एक मिथ आ गई है कि ग्लास स्किन, ठीक है। तो इट्स मेनली हम जो एक रियल लाइफ होती है और एक रियल लाइफ होती है, ठीक है। तो हम उन दोनों को मिक्स करना शुरू हो गए कि बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं विद अ ब्यूटीफुल स्किन, लेकिन नहीं, हमें बिल्कुल ही ग्लास वो चीज़ चाहिए जो हमारी कोरियन स्किन और उसमें है। तो ये चीज़ समझें कि एक जीन्स होते हैं, एक जेनेटिक्स होती है, उसके बाद बहुत हद तक पॉसिबल होता है उसको खूबसूरत करना, उसको लाइटन करना। अच्छा, मैं बहुत ज़्यादा प्रोमोटर नहीं हूँ स्किन वाइटनिंग की, ठीक है ना, और ना मैं इस चीज़ को, आपकी स्किन, हर स्किन कलर हर चीज़ खूबसूरत होती है, आप उसको मज़ीद इम्प्रूव कर सकते हैं। ऑब्वियसली ब्लेमिशेस हैं, ओपन पोर्स हैं, एक्नी है, धब्बे हैं, उसको ट्रीट करना चाहिए, ठीक है। अगर आप उसको भी नहीं ट्रीट कर रहे हैं और नहीं यू आर ओके विद दैट कि हाँ स्किन के ऊपर बेतहाशा दाग हैं, एंड देन आप यू आर नॉट टेकिंग एनी मेजर्स, आप किसी डर्माटोलॉजिस्ट के पास नहीं जा रहे, दैट्स अ रॉन्ग थिंग। या आप खुद ही सेल्फ मेडिकेशंस कर रहे हैं या टोटकों पर हैं, टोटकों पे आ जाते हैं, वो डैमेज करेगा। लेकिन आप उस स्किन को बहुत हद तक, ग्लास नहीं लेकिन बहुत हद तक इम्प्रूव कर सकते हैं। सही। डॉक्टर लाइबा, यही बात आपकी तरफ आऊंगी कि अभी डॉक्टर अम्बरीन ने कहा कि भाई आप
امپروو کر سکتے ہیں؟ امپروو کرنے میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں نا خواتین کو یہی ہوتا ہے کہ اگر میں ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہوں اور اس کو پیسے دے رہی ہوں، فیس بھی دے رہی ہوں، پھر اس کے بعد ان کی ٹریٹمنٹ بھی لے رہی ہوں، تو میں کس طریقے سے بہتر ہو پاؤں گی؟ انہوں نے جتنا بھی مینشن کیا بالکل صحیح کیا کہ گلاس اسکن ایگزسٹ نہیں کرتی، وہی ٹھیک ہے؟ کورین وہ چائنیز بالکل جاپنیز نہیں کرتی. یہ انسٹاگرام اور جو سوشل میڈیا کا بڑا ہاتھ ہے اس میں. اس ٹائم کچھ کیا کرتے ہیں سیلیبریٹیز یا لوگ، وہ اس وقت جو ہے نا تھوڑے سیرمز لگا لیتے ہیں، اوپر سامنے رنگ لائٹ ہوتی ہے، وہ ہلکی سی چمک آتی ہے، پیپل تھنک دیٹس دی گلاس اسکن، بٹ دیٹس ناٹ ٹرو. اب وہ کچھ فلٹرز بھی ہیں جس پہ لکھا ہوا ہے گلاس اسکن، اینڈ یو پٹ دیٹ آن، وہ آپ کو ہلکا سا شائن سا دے دیتا ہے فیس پہ. اوریجنلی ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کا فیس یوں چمکے، ٹھیک ہے. بٹ آپ نے جس طرح کہا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، دیر آر مینی چیزیں جس سے آپ اپنی اسکن کو امپروو کر سکتے ہیں. جس طرح انہوں نے مینشن کیا، جو چیزیں جو پرابلمس ہیں ان کو ٹریٹ کریں. بٹ اگین ڈرماٹولوجسٹ کے پاس میں کہتی ہوں صرف اس لیے تب جائیں جب آپ کو کوئی پرابلم ہو، یا آپ کو اپنے اسکن ٹائپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے کہ ہمارا اسکن ٹائپ کیا ہے، تو تاکہ آپ اس حساب سے چیزیں یوز کریں، اس حساب سے پروڈکٹس یوز کریں. جو انفلوئنسرز، جو انسٹاگرام پہ لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے لگا دیتے ہیں کہ یہ یوز کریں، یہ یوز کریں، یو اسٹارٹ یوزنگ دیم، بالکل وہ مت کریں پلیز. اپنی اسکن ٹائپ پہچانیں، اپنی پرابلم پہچانیں اور پھر یوز کریں. صحیح، ہر کسی کے لیے ہر پروڈکٹ نہیں ہے. بالکل صحیح ٹھیک بات. ہے، تو یہ بس اپنا وہ پہچانے. اینڈ دین اوبیسلی اسٹیپس ہوتے ہیں. آپ اپنی اسکن کو ایکسفولیٹ ویک میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ کریں تاکہ وہ ڈیڈ اسکن سیلز ہٹیں، تاکہ وہ جو گرف سی اور ڈرائی سی اور ڈیڈ سی لک آ رہی ہے وہ نہ ہو، ڈل لک نہ ہو. صحیح سے ہائیڈریشن از دا کی. ہائیڈریٹ جتنا آپ کریں گے اتنی اسکن آپ کی فریش لگے گی، اتنی نیئر ٹو دا گلاس اسکن لگے گی. کیونکہ جتنی وہ پلمپڈ ہوگی اتنی ہی وہ اچھی لگے گی. وہ جتنی ڈرائی ہوگی، اب وہ ہم کہتے ہیں نا گریپ کا ایگزامپل لے لیں. گریپ جب وہ فلڈ ہوتا ہے تو کیسا ہوتا ہے، کشمش ہو جاتی ہے، تو کیسی ہو جاتی ہے. بالکل دیٹس ہاؤ دا اسکن ورکس. اچھا ڈاکٹر لائبہ نے یہاں پہ کہا کہ اسکن ٹائپس ہوتی ہیں، تو اسکن ٹائپ کا اگر آپ نے ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جا رہے ہیں تو آپ اس لیے جا رہے ہیں کہ بھئی آپ کو پہلے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی اسکن ٹائپ کیا ہے. تو اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے ڈاکٹر امبرین؟ آپ کس طرح پتہ چلاتے ہیں کہ فار ایگزامپل میں آپ کے پاس آتی ہوں تو اسکن ٹائپ کس طرح پتہ چلے گی مجھے اپنی؟ اب دیکھیں اسکن ٹائپس جو ہیں ہماری مینلی 4 ٹائپس ہیں، ٹھیک ہے. ایک تو آپ کی ڈرائی اسکن آ گئی، آئلی اسکن آ گئی، نارمل آ گئی، اینڈ دین کمبینیشن. ٹھیک ہے، جن کا ٹی زون آئلی رہتا ہے اور یہ والی چیزیں نا. تو اب کچھ کویشچنس ہوتے ہیں جو ہم ایک تو ہمیں دیکھ کر ہی پھر آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ پیشنٹ کی کس طرح کی اسکن ہے. اگر کامیڈونز ہیں، آئلی اسکن ہو رہی ہے، رات کو سے صبح سو کر اٹھتے ہیں اینڈ دین آپ کے فیس کے اوپر آئل آئے ہوئے، تو آبویسلی اٹس آئلی اسکن. ٹھیک ہے. نارمل اسکن یوزلی لیس پرابلمٹک ہوتی ہے، اس کے اندر اتنے زیادہ آتے ہی نہیں ہیں. ان کے مین جو ایشوز کے ساتھ وہ آتے ہیں کہ وہ ڈلنس ہے. نہیں، کمبینیشن اسکن جو ہوتی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ کہیں سے ڈرائی ہے اینڈ دین اونلی آپ کا ٹی زون جو ہے وہ آئلی رہ رہا ہے، نوز کے اوپر پمپلز آ گئے تھوڑے سے، باقی سارا. اور یہ ہے کہ موسم کے حساب سے بھی ان کی چینج ہوتی ہے. سردیاں آئی ہیں تو سردیوں میں بیٹر ہو گئی ہے، گرمیاں آ گئی ہیں، گرمیوں میں آپ کے کچھ ایریاز جو ہیں وہ آئلی ہو رہے ہیں. تو وہ وتھ دا پیسج آف ٹائم وہ ویری ایٹماسفیئر اس کے حساب سے کرتا ہے، اور جیسے جیسے ویدر چینج ہوتا ہے ان کی ٹائپس جو ہوتی ہیں وہ چینج ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، کہ ہماری سردیوں میں بہت اچھی ہو جاتی ہے، گرمیوں میں ہمیں بہت زیادہ آئلی ہو جاتی ہے. اچھا فیل کرنے لگتے ہیں سردیاں آتی ہیں تو، یا ڈرائینس جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. ہاں ایگزیکٹلی، جن کی بہت زیادہ آئلی ہوتی ہیں ان کی اوور آل جو ہے وہ ٹوٹل سارے ٹائم پیریڈ. ٹھیک ہے، کالر ہے، کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام، احسن اختر سے کراچی سے. جی احسن صاحب، کیسے ہیں آپ؟ صبح بخیر. اللہ کا شکر ہے، صبح بخیر. تھوڑی طبیعت پچھلے دنوں وہ رہی، فیور وغیرہ، لیکن الحمدللہ اب اچھی ہے، اور موسم بھی الحمدللہ اچھائی کی طرف جا رہا ہے. پھر وہی خزاں بہار، برکھا رت اور بسنت رت آنے والی ہے ماشاءاللہ. تو میرا سوال آپ کے مہمانوں کے بہت کم سوال ہے. بچے ہوتے ہیں، لڑکے بھی دکھتے ہیں، اور لگ جاتی ہے، جو فور ہیڈ ہے، پیشانی پہ، ماتھے پہ، گال پہ، بہت جگہ پہ بڑے نشان آ جاتے ہیں، پیچھے ٹانکے لگتے ہیں، لیکن بڑا فیل کرتے ہیں لوگ احساس کمزوری اور ایک تکلیف. تو یہ جو اسٹیچز کے ٹانکوں کے نشان آئے ہوئے ہیں لوگوں کے پریشان ہیں، اس کو دور کرنے کے لیے کوئی ضرور بتائیں جس سے ان کو بہت خوشی محسوس ہوگی. تھینک یو. جی بہت شکریہ احسن صاحب. جی ڈاکٹر لائبہ، اسٹچز لگ جاتے ہیں بعض دفعہ، جو کوئی زخم وخم ہو تو اسکن پہ، جی تو اس کو کس طرح ٹانکوں کے ٹائملی؟ اچھا اوکے، اگر اسٹچز، اگر وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کا اسٹچ ہے اور اسٹچ پہ کیا ریئیکشن ہوا ہے. اگر کیلوئڈ بن گیا ہے تو اس کے لیے ٹریٹمنٹ ہے، ہم کیلوئڈ اسکارس کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. اور ویسے اسٹچز ڈپینڈ کرتا ہے کس طرح ڈاکٹر نے اس ٹائم لگائے ہیں، دیٹ میٹرز اے لاٹ، کہ اس کا پھر جانے کا اسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے. دوسرا مائکرو نیڈلنگ اور کچھ اس طرح کی ٹریٹمنٹس ہیں جس سے ہم بہتر کر سکتے ہیں، لیکن اسکار ایٹ ٹائمس کمپلیٹلی جاتا نہیں ہے، بٹ کافی بہتر ہو سکتا ہے. اور اگر کیلوئڈ بن گیا ہے، مطلب وہ تھوڑا ابھرا ہوا ہے جہاں آپ کا وہ جو بھی نشان ہے
जहाँ वो स्टिच लगे हैं आपको, अगर वो थोड़ा उभरा हुआ है तो वो तो फौरन ट्रीट हो जाता है, उसका हाँ, कोई उसके लिए issue नहीं। इंजेक्शन ठीक है। अच्छा डॉक्टर अमरीन, लोग ख़ासतौर से ख़वातीन जो हैं वो आजकल आपको पता है सोशल मीडिया है, फिर आपके हाथ में रील्स चल रही होती हैं, अभी आप जो भी बात करें उसके मुताबिक आपके पास रील्स आना शुरू हो जाएंगी। ऐसे ही है। तो ये जो खूबसूरत जिल्द के लिए अक्सर लोग जो हैं घरेलू टोटके रेमेडीज़ जो हैं वो बताते रहते हैं, तो क्या रेमेडीज़ आपको अप्लाई कर लेनी चाहिए फौरी, जो देख के भाई डॉक्टर अमरीन ने की तो मैं भी कर लेती हूँ, हो सकता है मेरे लिए भी इतने इफेक्टिव हो, या फिर ये वाला तरीका इलाज ज़्यादा बेहतर है कि आप डॉक्टर के पास पहले जाएं और पहले उससे समझें? क्या कहेंगी? देखें, ऑब्वियसली मैं तो यही कहूँगी कि आप डॉक्टर के पास जाएं, उससे समझें, लेकिन वो भी डिपेंड करता है आपकी स्किन की कंडीशन के ऊपर। अगर कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा टोटकों के कभी भी अगेंस्ट नहीं रही हूँ, एज लॉन्ग एज इट्स नॉट हार्मिंग योर स्किन। कोई बहुत माइल्ड सा आपने चीज़ कर ली तो इट्स ओके, लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक उसमें चली गई है, फेज में चली गई है, तो डू नॉट सेल्फ मेडिकेट। फिर दूसरी चीज़, अभी ऑलरेडी ये डिस्कशन हो चुकी है कि बहुत सारे, अब होता है क्या है कि एक बहुत अच्छी प्रोडक्ट किसी ने भी बनाई, उसकी बहुत खूबसूरत सी पैकेजिंग की, एक ब्लॉगर लिया एंड देन उसकी मार्केटिंग करना शुरू कर दी, एंड ज़बरदस्त। अब तो फेसबुक मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग इतनी कॉमन हो गई है इसके ऊपर कि आप इंस्टास के ऊपर एंड देन आपके पास आते चले जाएंगे कि जी मैंने सुबह ये प्रोडक्ट यूज़ की, शाम में ये प्रोडक्ट यूज़ की, एंड देन फिर उससे होता क्या है कि हर प्रोडक्ट हर स्किन टाइप के साथ लिए नहीं है। बहुत सारी ऐसी क्रीम्स हैं जो अब यहाँ पे स्किन लाइटनिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, स्किन वाइटनिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। अब उसके अंदर हमारे पास स्किन लाइटनिंग के लिए बहुत खूबसूरत इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं जो कि स्किन के ब्लेमिशेस को दूर करते हैं, आपके स्किन टोन को बहुत खूबसूरत करते हैं, बट दे आर एक्सपेंसिव इंग्रेडिएंट्स। जैसे विटामिन सी है, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड, फिर अल्फा आर्बिटन है, कोजिक एसिड है, नाइसिनामाइड है, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे हाइलुरोनिक एसिड है। ये सारी चीज़ें एक अच्छे इंग्रेडिएंट्स में आते हैं, लेकिन इसमें सबसे सस्ता जो इंग्रेडिएंट आता है ना वो आता है मर्क्यूरी, ठीक है। और अब बहुत सारी सुना है कि नुकसानदेह, सबसे बेइंतहा नुकसानदेह स्टेरॉइड्स एंड मर्करी, हाँ, स्टेरॉइड्स एंड मर्करी, ठीक है। मर्करी अब आपका क्या क्या करेगा, एक तो शुरू में तो आपकी स्किन बहुत लाइट होना शुरू हो जाएगी, मगर इसके जो साइड इफेक्ट्स आना शुरू होंगे वो कहाँ तक आते हैं, एक तो बाद में लेटर ऑन आपकी स्किन की पिगमेंटेशन और ज़्यादा वर्स हो जाएगी, ये लेटर है। जो इमीडिएट इसके इफेक्ट्स होंगे वो खूबसूरत होंगे, स्किन पतली होना शुरू हो जाएगी आपकी। सेकेंडली, यहाँ तक इसके साइड इफेक्ट्स जाते हैं कि ट्रिमर्स कॉज कर सकता है, ठीक है ना, लेटर ऑन आपके स्किन कैंसर्स कॉज कर सकता है, और अगर आप प्रेगनेंसी में अप्लाई करते हैं तो इवन बर्थ डिफेक्ट्स तक करा सकता है, ठीक है। तो ये इसके हार्म्स हैं। और क्यों ये बहुत सारी, अब आप ओवर द काउंटर जो सस्ती क्रीम्स मिलती हैं, बहुत सारी और बहुत फेमस ब्रांड्स हैं जो कि ये चीज़ें सेल आउट कर रही हैं, और उसमें हो क्या रहा है कि अवाम के, हाँ आपको बहुत सारे कि हाँ बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं तो इसका कोई नहीं होगा, ठीक ही होगी, उतनी अच्छी है ज्यादा, और रिजल्ट्स भी इमीडिएट दे रही है आपको, आप लगाएंगे और आपको विद इन अ वीक उसके रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको ये नहीं पता कि लॉन्ग टर्म आपके साथ डैमेज कहाँ कर रहा है। बिल्कुल आपने सही बात की। डॉक्टर अमरीन और डॉक्टर लाइबा इस पे बात करना चाहती हैं, लेकिन इस पे हम बात करेंगे डॉक्टर लाइबा ब्रेक के बाद, क्योंकि उनको पता चल जाता है लाइबा को बस मानूर अब ब्रेक लेने वाली है। ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो डॉक्टर लाइबा भी बताएंगी, और साथ साथ में एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा कॉमन हो रही है, जिस तरह उन्होंने कहा कि स्किन लाइटनिंग की तो बात हो रही है, लेकिन एक हाइलुरोनिक एसिड इसका भी जिक्र हो रहा है, चाहे वो आपका शैम्पू हो, चाहे वो आपकी क्रीम्स हो, उन सब में ऐड हो रहा है। इसके क्या साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं या आप सिर्फ इसके बेनिफिट्स हैं, इस सब पे बात करेंगे, लेकिन यहाँ लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। एस्थेटिक फिजिशियन मेरे साथ इस वक्त बैठी हुई डॉक्टर लाइबा भी और डॉक्टर अमरीन भी। तो जब ये बैठी हैं तो हम, आपका ख्याल है कि हम ब्रेक में भी हमने स्टॉप लगाया होगा बातें करने को? ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो डॉक्टर लाइबा, अभी आपने उसमें ऐड करना था, हम मरकरी की जो बात कर रहे थे, कितना खतरनाक है स्किन के लिए? बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक है, एंड मैं सिर्फ बार बार इस चीज़ पे एम्फसाइज़ करी क्योंकि बीच में मैं जिस तरह मेंशन करी थी ब्रेक में भी कि एक टाइम था कि ये कुछ अवेयरनेस आई थी कि इसके बहुत साइड इफेक्ट्स हैं, तो लोगों ने इसका इस्तेमाल कम कर दिया था। अब मुझे नहीं पता सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल हुआ या प्रमोशन का गलत इस्तेमाल हुआ, ये फिर से वापस ट्रेंड आ गया है गोरे होने का। ठीक है, आप वही जिस तरह उन्होंने भी मेंशन किया, अपने एलिमेंट्स को ठीक करें, ब्लेमिशेस वगैरह को कम करें, लेकिन ये गोरा होने का जो एक कॉन्सेप्ट आ गया ना, इसको प्लीज़ थोड़ा टेम डाउन करें। मरकरी आपके लिए, ये जो
انفارچونیٹلی ہم لوگوں کی قابلیت بھی اب اس حساب سے پہچانی جاتی ہے کہ یہ جو کریم ہے اس ڈاکٹر نے دی ہے یہ تو 2 ہفتے میں اثر کری, اس ڈاکٹر نے جو دی ہے وہ 2 مہینے میں اثر کر رہی ہے, یو نو. تو وہ اب ہماری قابلیت بھی اس مرکری پہ ڈپینڈ کر گئی ہے. بٹ ایکچولی ہم آپ کو جو دوائیاں ریکمینڈ کرتے ہیں جو سلو کام کری ہیں وہ کرتی ضرور ہیں, لیکن اس میں سائڈ افیکٹس کم ہوتے ہیں. تو پلیز پیشنس رکھیں, اور ان کوئک جب آپ مسئلوں پہ آپ یو نو یو وانٹ اے سولوشن, تو اس کا جو آپ کا سائڈ افیکٹس فیوچر میں آئیں گے اس کے بعد آپ ہمارے پاس آئیں گے. اسکن بہت پتلی ہو جائے گی اور ہمارے پاس کوئی علاج نہیں ہوگا اس کا. تو پلیز یہ ریکویسٹ ہے کہ مرکری اور کوئک جو ریزلٹس ہیں ان پہ مت جائیں, اور ہماری قابلیت پہ پلیز ہیو ٹرسٹ. بالکل ہم کر رہے ہیں بالکل رکھتے ہیں آپ کی قابلیت پہ ٹرسٹ. لیکن یہاں پہ میں ایک اور چیز ایڈ کروں گی, آپ دونوں بھی اس سے ایگری کریں گے, جو آپس میں ہم فرینڈس ایک دوسرے کو بتاتے ہیں نا کہ میری تو اسکن پہ اس طرح اس نے افیکٹ کیا ہے, تم جلدی سے جاؤ اسی ڈاکٹر کے پاس جاؤ, پھر ہماری شیلف جو ہے نا جو اسکن کیئر کی جو شیلف ہے وہ بھرتی چلی جاتی ہے. پھر ہمیں نہیں سمجھ آتا کہ نائٹ کریم کون سی والی کس وقت یوز کرنی ہے, ڈے کریم کون سی ہے, یا ہم نے سن بلاک کون سا استعمال کرنا ہے. یہاں پہ آ جاتی ہوں, جس طرح انہوں نے کہا کہ رنگ گورا کرنے کی اویئرنیس آ گئی تھی, بلیچ کریم کا آج بھی میں دیکھ رہی ہوں اسی طرح سے استعمال کر رہی ہیں خواتین. وہ سمجھتی ہیں کہ وہ جو کوئک والا ہے نا 5 منٹس میں, آپ پہلے تو ہوتا تھا 15 منٹس تک آپ کو بلیچ کریم جو ہے آپ اپلائی کریں گے تو پھر آپ کا کمپلیکشن میں فرق پڑے گا, لیکن اب 5 منٹس والی بھی آ گئی تو اس کے اندر یقیناً اور مزید کیمیکل ایڈ کر دیے. تو کیا کہیں گی ڈاکٹر امرین, کس طرح یہ اویئرنیس آنے کے بعد بھی آج آپ اپنی اسکن کے ساتھ جو ہے دشمنی کر رہے ہیں؟ یہ ہمارا یہ ہے کہ ہم خود اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں, اپنی اسکن کے اوپر ظلم کر رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ کبھی بھی پروموٹ نہیں کرتے ہیں اسکن بلیچز کو. میں نہیں, کوئی بھی ڈرمیٹولوجسٹ جو ہے وہ سارے ہی ایگری کریں گے کہ اٹس ایکسٹریملی ہارمفل فار یور اسکن. اس چیز کو اوائڈ کریں. اپنی اسکن کے ساتھ اچھے انگریڈینٹس, جس کو ہم نے ابھی آلریڈی ہیلورونک ایسڈ کی بات کی, اور یہ ساری تو یہ آپ کی اسکن کے لیے اچھے ہیں. اپنی اسکن کی کیئر کریں, اپنی اسکن کے ڈیمیجز کو کنٹرول کریں, لیکن صرف وائٹننگ کے چکر میں بلیچ, اچھا بلیچ ویسے بھی اسکن کو وائٹ نہیں کرتا, ٹھیک ہے, بلیچ کا اسکن وائٹنگ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. بلیچ آپ کی اسکن کے اوپر جو ہیئر ہوتے ہیں ان کو بلانڈ کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو ایک وہ وائٹ سا ایک, لیکن جو اسکن کے اوپر اس کے ڈیمیجز ہیں وہ لانگ ٹرم ہے. آپ کے رنکلز جلدی آنا شروع ہو جائیں گے, آپ کی ایجنگ جلدی ہونا شروع ہو جائے گی, اور آپ کا جو میلانن ہے وہ شروع میں آپ کو لگے گا کہ یہ بہت لائٹ ہونا شروع ہو گیا, بعد میں آپ کے جھائیاں پڑنا شروع ہو جائیں گے اسکن کے اوپر, ملازمہ آنا شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ لانگ ٹرم ڈیمیجز ہیں, ان کو پہلے ہی اچھی پروڈکٹس یوز کریں, بہت زیادہ سستی کریمز کے اوپر نہ جائیں, اور جو اوور دا کاؤنٹر مل رہی ہیں ان کے اوپر وہ چیزیں ایک دفعہ آپ جائیں ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنا ایک اپنی اسکن ٹائپ کے حساب سے اچھا سا ٹریٹمنٹ پلان بنا لیں, ٹھیک ہے. اس کو لانگ ٹرم آپ بھلے لے کر چل رہے ہیں, آپ اپنے ڈاکٹر آپ ہر مہینے بھلے نہ جائیں, ٹھیک ہے. ہم یہ بالکل نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ہر مہینے جائیں, اور جا کے ایز لانگ ایز آپ کی اسکن زیادہ پرابلمٹک نہیں ہے, ایگزیکٹلی اس سے بھی لمبا آپ 6 مہینے بھلے کر لیں, ٹھیک ہے نا, مگر اچھی پروڈکٹ تو یوز کریں. ایٹ لیسٹ آپ کو ایک اچھا فیس واش بتا دیں گے جو کہ آپ کی اسکن ٹائپ کے حساب سے ہوں گے, اس کو آپ لانگ ٹرم یوز کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر عائبہ, ڈاکٹر امرین نے بھی ابھی کافی دیر میں بات کرتی رہی ہوں ہیلورونک ایسڈ پہ بھی, کہ ہر چیز میں, اب پہلے تو ہوتا تھا خالی اسکن کی جو کریمز ہیں اس کے لیے ہوتا تھا, مگر اب میں نے دیکھا شیمپو بھی اس کے آ گئے ہیں, کنڈیشنر بھی ہیں. تو یہ اس کے خاص طور سے اسکن کی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں, ابھی میں ہیئر کی تو بات ہی نہیں کر رہی ہوں, تو یہ ہمیں کون سی ٹائمنگز ہیں, کب اپلائی کرنا چاہیے جس میں ہیلورونک ہو؟ دیکھیے اب میں نے دیکھا ہے کہ کافی سارے پروڈکٹس میں, چاہے وہ میک اپ ہے, سن بلاک ہے, ہر چیز میں ہی ہیلورونک ایسڈ ہے. فیس واش بھی آئی تھنک آ گیا, آئی تھنک سو, فیس ابھی واش ویسے اتنا کامن نہیں ہوا تو, بٹ یہ ہے کہ ہر چیز میں ہی آ گیا ہے, اور اس کا مین پرپز جو ہیلورونک ایسڈ کا ہے وہ آپ کی اسکن کو ہائیڈریٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اٹس اے لکوڈ موئسچرائزر بیسکلی. تو آئی تھنک اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے, آپ کی اسکن کو صرف ہائیڈریٹ کر رہا ہے, اس کا ٹیکسچر بیٹر کر رہا ہے, اس میں کوئی نہیں. آپ صبح بھی لگائیں, شام میں بھی لگائیں, دیر از نو ہارم. بٹ اگین وہی والی بات کہ آپ کی اسکن ٹائپ جان کے پھر صبح شام لگائیں. اگر اسکن ٹائپ, آئی تھنک آئلی اسکن از اے بلیسنگ, اگر کچھ لوگ سمجھ جائیں تو. ڈرائی اسکن کی مینٹیننس بہت زیادہ ہوتی ہے, آئلی اسکن کی کم ہوتی ہے, لیکن لوگ بڑا کمپلین کرتے ہیں کہ جو ڈاکٹر صاحب ہماری اسکن آئلی, آپ کچھ اس طرح بتائیں کہ ہماری خشک ہو جائے. آپ کو پتہ ہی نہیں کتنی بڑی بلیسنگ ہے کہ آپ کی ایجنگ دیر سے لوگ تو کہتے ہیں بھائی ہمارے پمپلز نکل آتے ہیں اگر آئلی اسکن ہے, آپ مینٹین کریں نا اس کو, آپ کلینزنگ صحیح کریں. دیکھیں پمپلز نکلنے کی بہت ساری وجہ ہیں, ادھر یو آر ناٹ کلینزنگ ویل, آپ کا کوئی ہارمونل ایشو ہوگا, آپ کا کوئی اس طرح کا میک اپ پروڈکٹ غلط یوز کریں, یا پھر ہم جو آئلی اسکن والے نا وہ کامرجینک پروڈکٹس یوز کرتے ہیں جو جس میں آئل ہوتا ہے. آپ پھر واٹر بیسڈ پروڈکٹس پہ آ جائیں تاکہ آپ کی اسکن آئل پہ وہ زیادہ سیبم پروڈکشن نہ ہو. بٹ آئلی اسکن از اے بلیسنگ. تو بٹ وہی والی بات جس طرح ہم ہیلورونک ایسڈ کو مینشن کر رہے تھے, اگر کوئی آئلی اسکن والا ہوگا تو میں اس کو کہوں گی دن میں 1 دفعہ یوز کریں, لیکن جو ڈرائی اسکن والا ہوگا ان کو میں کہوں گی دن میں 2 دفعہ یوز کریں. سو یو نیڈ ٹو پہلے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس کو, بالکل. وہ پریپ اسکن میں ہم کہتے ہیں کہ اپلائی کریں, جب آپ اپنا میک اپ استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت سن بلاک
हाइलुरोनिक एसिड लगा के फिर ऊपर मेकअप करें. अच्छा आपने पॉइंट आउट किया, लोग मैंने देखा है कि मेकअप करके ऊपर स्प्रे सनब्लॉक्स कर देते हैं, विच इज़ फाइन. और ऑल्सो काफ़ी लोगों को ऊपर टिंटेड सन ब्लॉक लगा लेते हैं. मेरा ये मानना है ठीक है दे वर्क, बट आपको बेयर स्किन पे सन ब्लॉक लगाना इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर फिर मेकअप करें. अच्छा, ये सन ब्लॉक की जब बात हो रही है तो अभी मैं ब्रेक लूंगी, ब्रेक से जब वापस आऊंगी तो ज़रूर पूछूंगी. एक तो ये कि सन ब्लॉक जो है आपने कहा मेकअप से पहले प्रिपरेशन जब कर रहे हो उसको अप्लाई करें, बस घर से निकलते हुए करें सबसे पहले तो, है ना? ये वो घर से निकलने से आधा घंटा पहले आपको करना होता है, तो जिस दौरान मेकअप कर रहे होते हैं आप अप्लाई कर दें तो इट स्टार्ट्स वर्किंग. फिर 20 मिनट तक जब आप निकलेंगे तो उसका फिर असर स्टार्ट होगा. सही. और भी बहुत सारी बातें के बाद से बात निकली चली जा रही है और ऐसा टॉपिक है मैं समझती हूँ कि जितनी भी बात करूंगी कम होगी. यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और फिर बात करते हैं कि सन ब्लॉक जो है एग्जैक्टली हमें कौन सा यूज़ करना चाहिए और कितना SPF होना चाहिए. तो आप हमारे साथ रहिएगा. जी, ब्रेक से आगे वापस. बेबी स्किन, नाजुक स्किन और सेंसिटिव स्किन, इस सब पे बात हो रही है. ग्लास स्किन. और मैं समझती हूँ कि जितनी स्किन की केयर आप खुद से अपनी कर सकते हैं और खुद बेहतर जान सकते हैं वो आपको खुद ही रखना चाहिए ख्याल. लेकिन डॉक्टर के पास जाके आपको अगर अच्छी गाइडेंस मिल सकती है तो उससे अच्छी क्या बात है. डॉक्टर अमरीन, बात कर रही थी मैं ब्रेक से पहले कि सन ब्लॉक कितना ज़रूरी है, क्योंकि मुझे तो बाज़ दफ़ा मैं बहुत से डर्मेटोलॉजिस्ट से मिली तो उन्होंने कहा कि अगर आप, हमारी कॉन्सेप्ट ये कि अगर आप धूप में निकल रहे हैं, बाहर जा रहे हैं तो सन ब्लॉक वेयर करेंगे आप, अदरवाइज़ आप नहीं. लेकिन मुझे ये पता चला कि अगर जिस तरह ये वाली लाइट्स हैं इसमें भी मेरे लिए सन ब्लॉक बहुत ज़रूरी है. अगर मैं सन रेजेस डायरेक्ट नहीं भी हैं तो अगर मैं किचन में काम करूँ जब भी सन ब्लॉक मेरे लिए अप्लाई करना ज़रूरी है. तो क्या कहेंगे कौन सा सन ब्लॉक आजकल इफेक्टिव है और कितना SPF होना चाहिए? अच्छा, सबसे पहले तो सन ब्लॉक इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो कि आपने वेयर करना है. ठीक है, बाहर निकलते हुए इट्स मैंडेटरी. अच्छा, चूल्हे के पास मैं सन ब्लॉक का बहुत ज़्यादा, बिकॉज देखें मेरा जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि सन ब्लॉक आपको बचा रहा है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से. सूरज से जो आ रही हैं अल्ट्रावायलेट A, B, C आ रही हैं, UV प्रोटेक्शन हम कहते हैं. UV प्रोटेक्शन है बेसिकली. ठीक है, इट्स बेसिकली सन प्रोटेक्शन फैक्टर SPF. ठीक, कितना चाहिए? मिनिमम 50 जो होता है SPF, दैट इज़ मैंडेटरी. ठीक है, अगर आप बीचेस पर जा रहे हैं और ये वाली बहुत एक्सट्रीम सन एक्सपोजर है तो आप SPF 90-100 भी वेयर कर सकते हैं, बट डेली रूटीन में एटलीस्ट 50 यहाँ के पाकिस्तान के उससे आप ज़रूर वेयर करें. दूसरी चीज़ कि चूल्हे के आगे कितना इंपॉर्टेंट है, जो चूल्हे से निकल रही है वो निकल रही है हीट. तो उसमें मैं बहुत ज़्यादा रेकमेंड नहीं करती हूँ इसको कि आप चूल्हे के आगे वो वेयर करें, बिकॉज वो आपको हीट से नहीं बचा रहा, वो आपको बेसिकली सन प्रोटेक्शन फैक्टर है, वो आपको अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचा रहा है. ठीक है, तो घर में हाँ अगर इनडायरेक्ट लाइट आ रही है तो फिर आप बिल्कुल वेयर करें. जैसे अक्सर होते हैं ऊपर के फ्लोर्स पर रह रहे हैं और वहाँ से बाहर से लाइट आ रही है तो उसमें आप सनस्क्रीन जो है वो ज़रूर वेयर करें. अदरवाइज़ नॉर्मल उसमें वाइट लाइट में बहुत ज़्यादा इसका रोल नहीं आएगा. सही. अच्छा डॉक्टर लाइबा, ये तो हमने बात की सन ब्लॉक की. यहाँ पे मैं बात करूँगी फेस वॉश, क्योंकि स्किन जो है आपका डायरेक्ट सबसे पहले जो वास्ता पड़ता है वो फेस वॉश से पड़ता है. ज़्यादातर आजकल मैं देख रही हूँ कि बीड्स जिसके अंदर होते हैं वो डॉक्टर्स भी रेकमेंड करते हैं वो वाले जो बहुत सॉफ्टली हैं, लेकिन हमारे यहाँ देखने में आया है कि ज़्यादातर सन ब्लॉक वो मिल रहे हैं मार्केट में जिसके अंदर थोड़े हार्ड किस्म के बीड्स होते हैं जो लोग यूज़ कर रहे हैं वो समझते हैं कि जी फेस वॉश. जी, आई थिंक ओवर एक्सफोलिएशन किसी भी बॉडी पार्ट या फेस की जो है वो ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं होती. तो आई थिंक कि आप वो जो बीड्स वाला फेस वॉश है वो अगर आप वीक में 2 दफ़ा आप यूज़ करें, और वो भी मुंह को मुंह समझ के, वो रेगमाल वाला काम नहीं, वेरी स्लाइटली प्लीज़ अप करें. इसका भी पूरी एक टेक्निक है कि जस्ट गो अपवर्ड्स और बड़े प्यार से अपनी स्किन समझ के, बिकॉज ये भी एक बड़ा कॉन्सेप्ट है कि जितना रगड़ोगे उतनी डेड स्किन निकलेगी, इस तरह नहीं है. और हमारे पास केमिकल एक्सफोलिएशंस भी होती हैं, उसके लिए टोनर्स हैं, ग्लाइकोलिक एसिड हैं, कुछ चीज़ें हैं जिससे आप केमिकली भी अपनी स्किन को एक्सफोलिएट कर सकते हैं, विच आई रिकमेंड ज़्यादा. क्योंकि जब आप ये एक्सफोलिएशन दूसरे तरीके से करते हैं ना, आप अपनी स्किन को डैमेज कर रहे होते हैं, जो मुझे फील होता है. तो आपके पास एक केमिकल एक्सफोलिएशन है जो बड़े प्यार से आपने लगाई, उतारी, और आपकी स्किन की वो डेड लेयर जो है वो उतर जाती है. बाकी रही फेस वॉश की बात, वही वाली बात, आपको चेक करना है आपकी स्किन टाइप क्या है. तो वो आप वो वाला फेस वॉश लेंगे जो आपका ऑयल या सीबम प्रोडक्शन कम करेगा. अगर एक्नी है तो मैं रिकमेंड करती हूँ जिसमें टी ट्री ऑयल हो या सैलिसाइलिक एसिड हो
اس طرح کے یوز کریں. بڑے مشکل لفظ ہوتے ہیں ہمارے لوگوں کے لیے. صحیح, لوگ تو برانڈ دیکھ کے یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ذرا لوگوں کو یہ چیز بھی پتہ ہونی چاہیے نا. ہر برانڈ نے اب ماشاءاللہ ہر ویریشن نکال دی ہے کہ ان کے پاس ایک ہی برانڈ میں تینوں چیزیں ہیں, تو ہم ریکمینڈ نہیں کر سکتے کہ آپ یہ والا برانڈ لیں تو اس کا فیس واش لیں. اس طرح نہیں ہے, کیونکہ اس برانڈ کے پاس ایکنی والا بھی ہے, وائٹننگ والا بھی ہے, پتہ نہیں کون کون سے ہیں, تو اس کے لیے آنا ہی ضروری ہے. اور اگر اپنا اسکن ٹائپ جانتے ہیں تو پلیز پھر سیلیسائلک ایسڈ یا ٹی ٹری آئل جن کو ایکنی ہے, برائٹننگ کے لیے اس پہ لکھا ہی ہوتا ہے جی برائٹننگ والا اور یا ڈی پگمنٹنگ والا, اس کے بغیر تو کوئی لیتا بھی نہیں ہے. اگر آپ نے اپنی کوئی پروڈکٹ سیل کرنی ہے تو اس کے لیے برائٹنگ ضروری ہے. ہاں, آئی وڈ ریکمینڈ کہ کچھ آرگینکلی کچھ لوگ چیزیں بیچ رہے ہیں فیس واشز میں اور کریمز میں ان کے تھوڑے سے خلاف ہوں, کیونکہ انگریڈینٹس ہمیں پتہ نہیں ہے. جس طرح بھی انہوں نے کچھ انگریڈینٹس مینشن کیے, کوجیک ایسڈ, الفا-بیوٹین, یہ ہمیں چیزیں پتہ ہے آن دا فنگر ٹپس کی یہ آپ کے لیے اچھی ہیں. اب اس کے لیے وہ کہتے ہیں جی سندل پاؤڈر بھی ہے, یہ بھی, دیٹس فائن, آپ بالکل ٹوٹکوں میں استعمال کریں, بٹ جب وہ مکس ہو کے ایز انگریڈینٹس ایز اے فیس واش ایز کریم آتا ہے تو اس کی وہ ایفیکیسی وہ چیز نہیں رہتی اور وہ ریئیکشنز ہو جاتے ہیں. جب انہوں نے ٹوٹکوں کی بات کی, میں اس وقت ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ میں نے کچھ پیشنٹس میرے پاس آئے تھے کہ ان کا فیس ایکنی سے بھرا ہوا تھا اور سیویر موٹے موٹے دانے, اور میں نے کہا آپ اتنی دیر بعد کیوں کہتے, کیونکہ 2 سال سے ہم نیم کے پتے لگا رہے تھے. آپ نے اپنی اسکن تباہ و برباد کر دی ہے. اور آپ کو ایکنی ایک ایسی چیز ہے کہ وہ آپ کا پورا کولیجن نیچے سے ختم کر دیتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ واپس بلڈ ہونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جن کو بہت سیویئر ٹین ایج میں یا مڈ ایج میں ایکنی ہوتی ہے تو ایک ایج پہ آ کے نا ان کا منہ بڑا پتلا سا بغیر کسی کولیجن کے وہ ایک فیس ٹائپ بن جاتا ہے, مطلب پتلا سا, کیونکہ اندر سے کولیجن وغیرہ اسکن بہت ڈیمیج ہو چکی ہوتی ہے. تو پلیز یہ گھریلو ٹوٹکے اس حد تک رکھیں جس انہوں نے مینشن کیا جب کم مسئلے ہیں. یہ نہیں منہ ایکنی سے بھرا ہوا ہے تو ہم ہلدی اور نیم کے پتے لگا اس وقت آپ کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے, آپ کو گھریلو ٹوٹکوں کی قطعاً ضرورت نہیں ہے, ریمیڈیز سے نہ جائیں. یہ چیزیں نہ. ڈاکٹر امبرین یہاں پہ انہوں نے بہت اچھی بات کہی کہ آپ ریمیڈیز اس وقت یوز کریں جب آپ کو پتہ ہو کہ بس یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے, لیکن 2 سال تک جس طرح انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ ہوئے, یہاں پہ میں بس چاہوں گی کہ کیا میسج دیں گی اسکن کے حوالے سے کہ اپنی اسکن سے کس طریقے سے پیار کریں. آپ کی طرف سے یہ میسج چاہیے, اور لائبہ آپ بھی ضرور